अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप लोग? उम्मीद है आप होंगे। तो एक और वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। भाई इस वीडियो में आपको गाड़ी के हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वो शेयर करना चाहता हूँ। आपको पता है मोस्टली लोगों के पास गाड़ियाँ होती हैं, लेकिन गाड़ियों के लिए आपके पास एक डॉक्यूमेंट टाइप होती है जिसको इस्तेमारा कहते हैं। तो वो होना बहुत लाजमी है, क्योंकि मोस्टली आपको जो ट्रैफिक मरूर है कि ट्रैफिक पुलिस वो अक्सर औकात मोस्टली आपसे इस्तेमारा पूछ लेते हैं कि आपके पास इस्तेमारा है गाड़ी का नहीं। तो ये एक डॉक्यूमेंट टाइप होती है, कार्ड होता है। तो वो मैं आपको उसकी इंपॉर्टेंस के हवाले से बताता हूँ कि ये असल में है क्या चीज़। जो लोग भी सऊदी अरबिया में हैं तो उनके लिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रही है। तो आपको मैं इस वीडियो में पूरी डिटेल बताऊँगा, स्टार्ट से एंड तक ज़रूर देखिएगा इस वीडियो को, तो इंशाल्लाह आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो जो भाई भी यहाँ पे रहते हैं तो उनके लिए काफ़ी फ़ायदा होने जा रहा है। तो आपको मैं पूरी डिटेल बताता हूँ कि असल में इस्तेमारा है क्या चीज़। सऊदी अरब में एक इस्तेमारा महज एक दस्तावेज़ से ज़्यादा है। ये गाड़ियों के एक लाजमी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के तौर पर काम करता है। जिस तरह मैंने आपको कहा, मलकियत की तस्दीक करता है और सड़कों पर कानूनी तामील को यकीनी बनाता है। सऊदी बाशिंदों के लिए इस्तेमारा को अपडेट रखने की अहमियत को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये ना सिर्फ कानूनी ड्राइविंग के काबिल बनाता है बल्कि हंगामी हालात या मुआयने की सूरत में सिक्योरिटी की एक तह भी फराहम करता है। इस आर्टिकल में हम वाज़े करेंगे कि इस्तेमारा क्या है, ये क्यों अहमियत रखता है, इसे हासिल करने या उसकी तजदीद मतलब इसको एक्सटेंड करने में क्या इक़दाम शामिल है, और वो मखसूस तकाज़े जिनको पूरा करने की ज़रूरत है। ड्राइवरों को सऊदी ट्रैफिक के ज़वाबित से पूरी तरह बाखबर रहने और उनकी तामील करने में मदद मिलेगी। यहाँ पे आपको पता है कि मतलब जितने भी सऊदीज़ है या जो गैर मुल्की यहाँ पे फ़ौरन रहते हैं, तो उनके लिए इस्तेमारा की क्या अहमियत है, ये आपके लिए किस टाइम काफ़ी ज़्यादा मतलब ज़रूरी होती है, आपके लिए कहाँ पर ये कारामद फ़ायदेमंद होगी, तो ये सब कुछ इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको बताऊँगा। इस्तेमारे का मतलब क्या है, इंपॉर्टेंस ऑफ इस्तेमारा, व्हाट इज़ इस्तेमारा, मतलब इस्तेमारा का मतलब क्या है। सऊदी अरब में इस्तेमारा गाड़ी के रजिस्ट्रेशन की सरकारी दस्तावेज़ है, ठीक है। ये एक कार्ड टाइप है जो मुल्क के अंदर गाड़ी की कानूनी मलकियत और रजिस्ट्रेशन की हैसियत की तस्दीक करती है। सऊदी ट्रैफिक हुक्काम की तरफ से जारी किया गया है। ये इस बात का सबूत है कि गाड़ी सड़कों पर कानूनी कार्रवाई के लिए हुकूमती बयानात पर पूरा उतरती है, जबकि इस लफ्ज़ का खुद अरबी में मतलब रजिस्ट्रेशन है। इस्तेमारे का खुद जो अरबी असल में अरबी लफ्ज़ है और इसका मतलब जो है वो इस्तेमारा है। इस्तेमारा कार्ड गाड़ी और उसके मालिक का एक जामिया रिकॉर्ड फराहम करता है। इसमें गाड़ी का चेसिस नंबर, कलर जो रंग है, मैन्युफैक्चरिंग साल जिस टाइम जो है मैन्युफैक्चर हुआ है गाड़ी, रजिस्ट्रेशन नंबर और मुल्क का नाम और इकामा नंबर जैसी ज़रूरी तफसीलात शामिल है। गाड़ी की शनाख्त और मलकियत के लिए शफ़ाफ और मुकम्मल दस्तावेज़ को यकीन बनाना इस्तेमारा कार्ड पर आम तौर पर तफसीलात ये शामिल है। ये देखिए आपको मैं बताता हूँ जो कि कार्ड पे होता है इस्तेमारे पे, तो कितनी डिटेल होती है, क्या क्या होता है उसमें, वो सब कुछ आपके साथ में शेयर करता हूँ। अब ये देखिए ऑनर्स नेम ये होता है उसका, ऑनर्स इकामा नंबर, जो कि मालिक होता है उसका इकामा नंबर होता है, चेसिस नंबर होता है गाड़ी का, प्लेट नंबर होता है, रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, मैग मतलब जब बना हो गाड़ी मैन्युफैक्चर हुई हो, व्हीकल्स वेट होता है जितना वजन है, कलर होता है, व्हीकल सीक्वेंस नंबर वो होता है उसमें, रजिस्ट्रेशन टाइप होता है, व्हीकल्स मॉडल होता है, नंबर ऑफ सीट्स जितनी सीट है गाड़ी में वो दिया होता है, और मैन्युफैक्चर ईयर्स कि जिस साल ये मैन्युफैक्चर हुआ है गाड़ी उसकी डेट होती है। द व्हीकल रजिस्ट्रेशन कार्ड डज नॉट डिस्प्ले द वैलिडिटी टाइम, उसमें जो है ना इस्तेमारे पे टाइमिंग नहीं होती, उसमें मेंशन नहीं होगा, वो आपके अफशर पे ही वो मेंशन किया होगा। जिस गाड़ी जिसके नाम पे होगा उसके अफशर में ही आपको उसकी वैलिडिटी टाइम आपको मेंशन होगी। तकरीबन ऑलमोस्ट इस्तेमारा जो है तकरीबन 3 साल का होता है। तो आप जो है वो अफसर से ही पता चल सकता है कि उसमें जो है ना टाइम कितना बाकी है, कितने साल की है, तो सब कुछ आपको अफसर से ही मिलेगा। यू कैन चेक द इस्तेमारा वैलिडिटी डेटा थ्रू द अफसर प्लेटफॉर्म, ठीक है। ये देखिए मैंने आपको बता दिया है। अब देखते हैं कि और डिटेल क्या है। ये देखिए अब इस्तेमारे की अहमियत उसके बारे में आपको बताता हूँ कि इंपॉर्टेंस क्या है इस्तेमारे का। सऊदी अरब में इस्तेमारा या गाड़ी का रजिस्ट्रेशन कार्ड गाड़ी की मलकियत में एक अहम किरदार अदा कर रहा है। एक कानूनी दस्तावेज़ के तौर पर काम करता है जो गाड़ी के रजिस्ट्रेशन को की हैसियत और मालिकियत की तफसीलात की तस्दीक करता है। ये ड्राइवरों के लिए ज़रूरी है क्योंकि यकीनी बनाता है कि इनकी गाड़ियाँ कौमी मयारात पर उतरती है पूरा और सड़क पर चलने के लिए कानूनी तौर पर मंजूर शुदा है। इस्तेमारा गाड़ियों के डेटा को ड्राइवर की ज़ाती मालूमात से भी जोड़ता है, जैसा कि गाड़ियों के मुआयने और इंश्योरेंस के तरीक़ाकार से लेकर गाड़ी की ख़रीद व फ़रोख्त या मलकियत की नक़ल मुंतकली तक मुतअद्दिद लेन देन में उसकी ज़रूरत होती है। आपकी इसमें आपको बताया कि जो इस्तेमारा है उसकी अहमियत किस किस जगह पे उसकी जो है ना वो हैसियत होती है, या किस किस जगह में इसकी जो है ना ज़रूरत पड़ती है। अब ये देखिए इसमें गाड़ियों के मुआयना मतलब जब गाड़ी का फास्ट होता है उसमें भी आपको ज़रूरत होती है। इंश्योरेंस जो है वो आप बनाते हैं इंश्योरेंस गाड़ियों का, उसका भी आपको डाटा डालना पड़ता है। गाड़ी जब आप ख़रीदते हैं या फ़रोख्त करते हैं उसकी जो है ना उस टाइम भी आपको मलकियत जो है आप अपने नाम पर मुंतकिल करना चाहते हैं, उस टाइम भी आपकी ज़रूरत पड़ती है। तो ये जो है ना इस तरह मुख्तलिफ लेन देन जब आप करते हैं तो उस टाइम आपको इस्तेमारी की ज़रूरत पड़ती है।
اب آپ کو استمارہ اگر حاصل کرنا ہے تو اس کا طریقہ کار کیا ہے وہ آپ کو بتاتا ہوں. استمارہ حاصل کرنے کے تقاضے. سعودی عرب میں استمارہ یا گاڑی کے رجسٹریشن کا لائسنس حاصل کرنے کے لیے مقامی ضوابط کی تعمیل کو یقینی بنانے کے لیے مخصوص دستاویز اور فیس کی ضرورت ہوتی ہے، جس میں یہ اہم تقاضے میں آپ کو بتاتا ہوں. استمارہ درخواست فارم مکمل کریں. آپ کو استمارے کا ایک فارم نظر آئے گا، اس کو آپ فل کریں. گاڑی کا کسٹم کارڈ فراہم کریں. ٹھیک ہے. ٹریفک اور میونسپلٹی چارجز سمیت تخصیص شدہ فیس کی ریسپٹس جمع کروائیں. سعودیوں کے لیے اسٹیٹ کارڈ کی ایک کاپی شامل کریں. غیر سعودیوں کے لیے رہائش کی اجازت نامے کی ایک کاپی اور ان کے تصدیق شدہ آئی ڈی فراہم کریں. ٹھیک ہے. جو آپ کا رہائش گاہ ہے اس کا جو ہے نا ایک پیپر ہوگا وہ، اور جو آپ کو اسپانسر کیا ہے اس کا جو آئی ڈی کارڈ ہے وہ آپ کو جمع کرنا ہوگا. کمپنیوں کو ملک کی طرف سے ایک خط اور تجارتی رجسٹریشن کی ایک کاپی جمع کروانی ہوگی. استمارہ کے لیے درخواست کیسے دی جائے؟ اگر آپ استمارے کے لیے درخواست اپلیکیشن کو سبمٹ کریں گے کہ اس کا کیا طریقہ کار ہے. سعودی عرب میں استمارے کے لیے درخواست دینے کے لیے گاڑیوں کے مالکان ٹائم پلیٹ فارم استعمال کر سکتے ہیں. گاڑیوں کی رجسٹریشن کے لیے اختیارات کا انتخاب کر سکتے ہیں. تفصیلات درج ذیل کر سکتے ہیں کے ذریعے ضروری فیس ادا کر سکتے ہیں. رجسٹریشن الیکٹرانک طور پر جاری کی جاتی ہے سعودی پوسٹ کے ذریعے ترسیل کے آپشن کے ساتھ. ٹھیک ہے. آپ کو یہ میں بھی بتا دیتا ہوں کہ آپ کو یہاں پہ یہ چیزیں ہے. اب اس کے بعد یہ ہے استمارہ تجدید کا عمل. اگر ان کیس آپ کے پاس استمارہ ہے اور وہ جو ہے وہ ایکسپائر ہو رہا ہے تو آپ رینیو یا ایکسٹینڈ کیسے کر سکتے ہیں؟ گاڑی کی رجسٹریشن کی تجدید جیسے استمارہ کہا جاتا ہے میں ضروری شرائط کو پورا کرنا اور تجدید کو آسانی سے مکمل کرنے کے لیے چند کلیدی مراحل پر عمل کرنا شامل ہے. استمارہ کی تجدید کی شرائط میں شامل ہے انشورنس. ٹھیک ہے. گاڑیوں کو حادثات یا ٹریفک سے متعلقہ دیگر واقعات سے ہونے والی ممکنہ نقصانات کو پورا کرنے کے لیے بیمہ کروانا چاہتا ہے. ٹھیک ہے. معائنہ. گاڑی کے حفاظتی معیارات پر پورا اترنے کو یقینی بنانے کے لیے ایک مراکز میں تکنیکی معائنہ کیا جاتا ہے. فیس کی ادائیگی. جب آپ اس کی فیس ادا کریں گے تمام مطلوبہ تجدید کی فیس ادا کرنے کی ضرورت ہے جو آن لائن یا کسی مجاز ادائیگی دفتر کے ذریعے کر سکتے ہیں. درخواست درست معلومات. گاڑی کی تفصیلات کو جنرل ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی ویب سائٹ یا وزارت داخلہ کی طرف سے فراہم کردہ ابشر ایپ کے ذریعے اپڈیٹ کیا جانا چاہیے. مطلب صحیح معلومات آپ دیں گے. مطلوبہ فیس کا ادا کریں. سہولت کے لیے اسے آن لائن یا منظور شدہ ادائیگی کے دفتر میں آپ آن لائن بھی پیمنٹ کر سکتے ہیں اس کے بعد ہے گاڑی کے معائنے سے گاڑی کی معلومات جمع کروائیں. جنرل ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے پلیٹ فارم یا ابشر ایپ کے ذریعے درست معلومات جو ہے وہ فراہم کریں. ٹھیک ہے. تجدید شدہ رجسٹریشن حاصل کریں. آپ اسے بذریعہ ڈاک بھیج سکتے ہیں یا کسی مجاز دفتر سے جمع کر سکتے ہیں. اسے پاک تجربہ کر سکتے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو پوری ڈیٹیل بتا دی. جتنے میرے بھائی ہیں اگر ان کیس آپ کے پاس استمارہ نہیں ہے، آپ استمارہ بنانا چاہتے تو آپ ان چیزوں کو اپنے مائنڈ میں رکھیں. آپ آن لائن کر سکتے ہیں، یہ سب کچھ آن لائن بھی ہوتا ہے. اور ایک دوسری بات اس میں یہ تھوڑا اضافہ میں کرنا چاہتا ہوں. اگر ان کیس کسی کی گاڑی ہے اور آپ اس کو چلانا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو اتھارٹی دے سکتا ہے. اتھارٹی ہوگا وہ آپ کو جو ہے نا ابشر کے تھرو آپ کو ریکویسٹ بھیجے گا تو اس سے آپ کی جو ہے نا تقریباً اس کی فیس آلموسٹ میں بھی کتنی ہو یا فری آف کاسٹ مجھے نہیں پتا، لیکن وہ ہوتی ہے آپ کے نام پر. پھر ابشر میں وہ ڈیٹیل لے جائے گی کہ اس پرسن نے، اس آنر نے آپ کو اتھارٹی دی ہے، آپ گاڑی کو چلا سکتے ہیں. تو جو پینلٹیز سب کچھ آئے گا وہ آپ کے ہی نام پہ آئے گا. تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں آپ کو کہتا ہوں کہ بھائی اپنے پاس استمارہ رکھیں، کیونکہ اگر آپ کے پاس استمارہ نہیں ہے تو پھر آپ کو پینلٹی لگ سکتی ہے. اس پہ بڑی وائلیشن ہوتی ہے اور مرور والے آپ کو، ٹریفک والے آپ کو پکڑ کر آپ کو جو ہے نا جرمانہ دے سکتے ہیں. آپ کے ابشر پہ پینلٹی آئے گی. تو یہ ایک ویڈیو تھی، میں نے کہا چلو آپ کے ساتھ میں یہ تفصیلات شیئر کروں کہ جتنے میرے بھائی ہیں اگر آپ یہاں پہ رہتے ہیں تو اپنے پاس ڈاکومنٹس پورا رکھیں. ان کیس خدا نخواستہ اگر آپ کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو آپ سے استمارہ مانگا جاتا ہے. اگر آپ کے پاس استمارہ میں نہیں ہے تو جو غلطی اگر آپ کی نہیں ہوتی وہ بھی آپ پہ آ جائے گی، پینلٹی آپ پہ آئے گی. تو آپ کے لیے کافی زیادہ ایشو بنے گا. تو یہ ایک ویڈیو تھی آپ لوگوں کے ساتھ، میں نے کہا ہے چلو آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کر لیتا ہوں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.